नहीं, उनकी भी ज़्यादती है। उनको अपने एक रूटीन से जैसे चल रहा था वैसे ही चलना चाहिए था। आवाम को देख के उनको भी रेट नहीं बढ़ाने चाहिए थे। उनको तो करार वाकई सज़ा देनी चाहिए कि इस तरह जो है मजबूरों को लूटना ये इंसानियत मैं ये समझता हूँ ये नहीं है। जो होटल इंतज़ामिया मरी वालों ने जो काम किया है वो इंतहाई अलमिया है। और फिर मरी की भी जो इंतज़ामिया थी उनको भी चाहिए था कि अगर जो लोग आ गए हैं उनको सहारा दें, उनके लिए इंतज़ाम करें। कम अज़ कम उनकी पेट्रोलिंग जो सी है ना वो ज़रूर होनी चाहिए। पेट्रोलिंग नाम को है ही नहीं थी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्टार जैनिक और मैं हूं सरदार शहरियार। नाजरीन, मरी जो सानिया हुआ सानिया उसके हवाले से आज हम बाज़ार में मौजूद लोगों से बातें करेंगे इस हवाले से कि लोग क्या कहते हैं इस हवाले से, क्योंकि वहाँ पे जो कुछ हुआ वो नाकाबिले बर्दाश्त है, क्योंकि वो वहाँ पे बहुत सारी ऐसी जानें गई, छोटे छोटे बच्चे वहाँ पे शहीद हुए। इस हवाले से ये हम बात करेंगे और साथ साथ में लोगों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वहाँ पे हुकूमत की ज़िम्मेदारी थी, हुकूमत वहाँ पे नायल हुई, या आवाम का कोई कसूर था, आवाम को पता होने के बावजूद वो वहाँ पे गई, या फिर वहाँ पे होटल इंतज़ामिया की जिनको पता था उसके बावजूद उन्होंने कमरे इतने महंगे महंगे लगाए। इसी हवाले से लोगों की राय जानते हैं, आए हमारे साथ। जो सानिया मरी हुआ, क्या लगता है आपको इसमें हुकूमत की कोई कसूर था, या जो आवाम को पता होने के बावजूद वो गई उनका कोई कसूर था, या फिर वहाँ की होटल इंतज़ामिया का? भाई मेरे हिसाब में तो हुकूमत को पता था कि कितनी उधर गुंजाइश है, उसके हिसाब से जब गाड़ियाँ बढ़ी हैं तो उनको रोकना चाहिए था, और नहीं रोक सके तो फिर उनको टाइम पे पहुँच के सारे इंतज़ामात का जायज़ा लेना चाहिए था। हुकूमत सोई रही है, कुछ आवाम की गलती भी है और कुछ हुकूमत का सबसे अमलीन फ़र्ज़ था कि वो जाके मौके पे पहुँच के उसको करते, कुछ कंट्रोल करते। वहाँ की मरी की इंतज़ामिया के बारे में क्या कहेंगे? उसके जो उनको पता होने के बावजूद उन्होंने इस मुश्किल वक्त में होटलिंग इतने महंगे कर दिए कमरे, इस हवाले से क्या कहेंगे? नहीं, उनकी भी ज़्यादती है। उनको अपने एक रूटीन से जैसे चल रहा था वैसे ही चलना चाहिए था। आवाम को देख के उनको भी रेट नहीं बढ़ाने चाहिए थे। अगर ये मसला बना है तो उनको तावन करना चाहिए था। उनकी भी ज़्यादती है आवाम के साथ। हुकूमत को इनके अगेंस्ट क्या एक्शन लेना चाहिए, आप क्या समझते हैं? उनको जो होटल मालकान हैं उनके ख़िलाफ़ एक्शन करना चाहिए। उनको चालान करें, जो भी होता है उनकी ज़िम्मेदारी है, वो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो ये कहना चाहूँगा कि इसमें कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, कुछ ज़िम्मेदारियाँ गवर्नमेंट की हैं कि उनको इतना हाई अलर्ट था तो उनको रोकना चाहिए था, और फिर अवाम के अंदर भी इतना शऊर होना चाहिए कि हर बंदे के पास मोबाइल मौजूद है, वो मौसमियात वगैरह का सारा कुछ देख सकते हैं। तो इसमें लोग घरों को वापस आते हैं कि इस तरह के शदीद अगर तूफ़ान का अंदेशा हो तो वो गए। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि ये चूँकि मौत एक अटल फ़ैसला है और हमारा ईमान है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये इरशाद फरमाया है कि मौत का जो वक्त मुकर्रर है उससे घड़ी आगे ना पीछे, और फिर जहाँ पे मौत ने आना है वहाँ पे इंसान को पहुँचना, जिस तरह वो मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का भी वाक़या है। तो इस तरह चूँकि इन जो हमारे लोग वहाँ पे शहीद हुए हैं, मैंने शहादत का जर्दा, चूँकि हादसे में शहादत होती है, जो शहीद हुए हैं ये बहुत बड़ा सानिया है। ये तो वही लोग जानते हैं कि जिन पे ये होके गुजर गई। वो माँ जिसके 4 बच्चे उससे जुदा हो गए, उसका खामद हो गया, फिर वो 4 दोस्त, ये इसमें कोई शक नहीं है कि ये इंतहाई दिल खराश वाक़या है। लेकिन ये सब अल्लाह की तरफ से होता है, और हम तो दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उन शुहदा के दर्जात को बुलंद फरमाए और उनके लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए, और आइंदा उम्मत मुस्लिमा को ख़ुसूसन और पूरे जो लोग हैं उनको अल्लाह ताला इस तरह की आजमाइशों से महफूज फरमाए। जो वहाँ की होटल इंतज़ामिया थी उनके बारे में क्या कहेंगे? वहाँ पे जो आ रहे हैं लोग वो ये कह रहे हैं 50-50 हज़ार रुपये में कमरा दे रहे थे एक रात का, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? मैं तो इस हवाले से ये कहना चाहूँगा कि गवर्नमेंट को इसमें स्ट्रिक्टली वहाँ पे एक्शन लेना चाहिए, और वो लोग जिन्होंने ये काम किया है उनको तो करार वाकई सज़ा देनी चाहिए कि इस तरह जो है मजबूरों को लूटना ये इंसानियत मैं ये समझता हूँ ये नहीं है। पिछले साल या उससे पिछले साल नारायण में इस तरह हुआ है कि वहाँ पे वो कोई बाबू सर टाप के पास, तो वहाँ पे जो नारायण के हमारे जो थे उन्होंने बाकायदा उन स्वयों को वहाँ पे रखा है, उनसे बिल्कुल किसी किस्म की कोई एक पैसा भी उन्होंने चार्ज नहीं किया, चूँकि वो हमारे मेहमान थे पे। तो इस तरह का बिहेवियर होना चाहिए। ये तो इंसानियत के भी ख़िलाफ़ है
کہ یہ مجبور کو دیکھ کے اس کو لوٹنا شروع کیا، یہ کہاں جائز ہے؟ یہ نہ اسلام میں جائز ہے بلکہ کسی مذہب میں یہ جائز نہیں. اور ان لوگوں کو واقعی سزا ہونی چاہیے تاکہ آئندہ ان کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے تاکہ آئندہ کوئی اس طرح کا کام نہ کر سکے. کیا لگتا ہے حکومت ایکشن لے گی یا بس پہلے کی طرح جس طرح باتیں ہوتی تھی ویسے ہی چلے گی؟ دیکھو ایکشن کیا، اگر جس میں ایکشن نہ لینا ہو تو وہاں پہ کمیٹی بنائی جاتی ہے. یہ ہمارے ملک کی ایک روایت ہے. تو یہاں بھی ایک کمیٹی بن گئی ہے. اب دیکھیں کہ وہ کمیٹی کب تک وہ اس پہ وہ کام کرتی ہے، اور اس کو کوئی ٹائم فریم بھی نہیں دیا انہوں نے. چاہیے تو یہ کہ ایک ہفتے کے اندر اندر رپورٹ دو اور اس کے ایک ہفتے کے اندر اندر ان کو سزا دی جائے تاکہ آئندہ کے لیے یہ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہوں. بات یہ ہے کہ عوام کا جہاں تک کراؤڈ تھا، رش تھا، وہ ان کو پتہ تھا. انہوں نے گاڑیاں کاؤنٹ کی ہیں کہ 1 لاکھ گاڑی چلی گئی ہے، خوشحالی شو کی ہے انہوں نے. لیکن کم از کم ان کا کام یہ بنتا تھا کہ ان کو روکے تو صحیح. مری کو اتنا بگ سٹی تو ہے نہیں ہے کہ اس کراؤڈ کو میں افورڈ کر سکتا. ان کی غفلت، نااہلی اور ناکامی کی وجہ سے یہ سانحہ مری ہو. عوام کا کیا سمجھتے ہیں؟ عوام کو پتہ ہونے کے باوجود عوام وہاں پہ گئی اور کنٹرول کرنا انتظامیہ کا کام ہے. انتظامیہ کیوں تنخواہیں لیتی ہے؟ کس لیے بیٹھے ہوئی ہیں؟ ان کو گھر جانا چاہیے نا بھائی. اگر عوام کو انتظامیہ کنٹرول نہیں کر سکتی تو ان کا کام یہ ہے کہ گھر چلے جائیں، چھٹی کر دیں سارے. یہ کتنا بجٹ پہ لوڈ ہوتا ہے، پاکستان میں لوڈ ہے، ان کی وجہ سے تنخواہیں دیتے ہیں ہم لوگ، ہمارا ٹیکس جاتا ہے. تو ان کو چاہیے کہ اگر یہ عوام کو کنٹرول نہیں کر سکتے گھر چلے جائیں. وہاں کی ہوٹل انتظامیہ کے بارے میں کیا کہیں گے؟ وہ جو وہاں سے آ رہے ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ 50,000 سے کمرے لگ رہے تھے، کمرے ایک رات کا. تو ان کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جو ہوٹل انتظامیہ مری والوں نے جو کام کیا ہے وہ انتہائی المیہ ہے اور دکھ کی بات ہے. باحثیت انسان، باحثیت مسلمان، ان کو یہ چاہیے تھا کہ ان کے ساتھ کوآپریٹ کرتے سیاحوں کے ساتھ. یہ کوئی امریکہ سے نہیں آئے تھے، انڈیا سے نہیں آئے تھے، ہمارے پاکستانی ہمارے بھائی تھے. یہ ان کے ساتھ کوآپریٹ انہوں نے نہیں کیا. یہ کیجولیٹی جو بھی ہوئی ہے ان کی ذمہ داری ہے، یہ ان کی وجہ سے ہوئی ہے سب. حکومت کیا لگتا ہے ان کے خلاف کوئی ایکشن لے گی یا پہلے کی طرح بس باتیں کریں گے؟ یہ صرف باتیں ہی ہیں، باقی حکومت نے ایکشن کیا لینا ہے؟ حکومت تو آپ نے کوئی بھی کام اچھا کر ہی نہیں سکی آج تک. کوئی بھی کام اچھا گورنمنٹ کر ہی نہیں سکے، کریڈٹ ہی نہیں چاہتا اس کو اس بات کا. یہ اس کی وجہ سے، نااہلی کی وجہ سے سارے یہ ہوا. سر میرے خیال میں مری انتظامیہ کی بھی غفلت ہے اور اس کے علاوہ گورنمنٹ کی بھی نااہلی ہے کہ گورنمنٹ نے روک نہیں سکے. ان کو حالانکہ پتہ تھا کہ حالات خراب ہو رہے ہیں، موسم خراب ہو رہا ہے، تو گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ رستے آلریڈی بند کر دیں. اور پھر مری کی بھی جو انتظامیہ تھی ان کو بھی چاہیے تھا کہ اگر جو لوگ آ گئے ہیں ان کو سہارا دیں، ان کے لیے انتظام کریں. تو یہ میرے خیال میں دونوں کی نااہلی ہے. اچھا، تو کیا سمجھتے ہیں اس کے علاوہ جو حکومت ہے وہ جو وہاں پہ اگر ہوٹلنگ کی بات کریں تو کمرے بہت مہنگے تھے، تو اس کے اگینسٹ کیا ایکشن لے گی حکومت؟ آپ سمجھتے ہیں کوئی ایکشن ہوگا یا نہیں ہو سکتا؟ گورنمنٹ کو جو ہے نا وہ والے سارے ہوٹلز بین کرنے چاہیے، ٹھیک ہے، کچھ عرصے کے لیے، تاکہ ان لوگوں کو یہ سمجھ آئے کہ کیا نام ہے، یہ جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں، ٹورسٹ آتے ہیں، ان لوگوں کے ساتھ زیادتی کا کیا ان کو بھی نقصان ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں اگلے 6 مہینے کے لیے سارے ہوٹلز کو بند کرنا چاہیے. اس میں 3 چیزیں المال ہیں. ایک تو جہالت، ٹھیک ہے نا، ایک کم عقلی، اور دوسرا نیگلیجنس. ٹھیک ہے نا. جہالت اس طرح کہ جب حکومت نے ہمیں بتا دیا ہے کہ بھئی ادھر راستہ خراب ہے، موسم خراب ہے، جانے سے پرہیز کریں، مگر ہماری قوم جو سی ہے نا وہ ضدی بہت ہے. کسی بھی کام کا وہ ٹھان لیتی ہے نا تو پھر اس پہ چلنا شروع کر دیتی ہے. اب اگر بچوں نے کہا کہ بھئی برف باری دیکھنی ہے تو ضروری نتھیا گلی میں جا کے دیکھنی ہے. اس سے پہلے بھی آپ کے پوائنٹ آتے ہیں تو ادھر جا کے آپ وہ دکھ لیں. اور دوسرا، حکومت کی نااہلی اس طرح کہ یار ادھر تو مشینری نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہوتی، جب بھی جائیں کوئی نہ کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے. اور تیسرا، ادھر کی عوام، انہوں نے بالکل کوآپریٹ نہیں کیا ان کے ساتھ. بھی اگر آپ کے گھر میں 10 بندوں کی گنجائش ہے تو 12 بندہ اکاموڈیٹ ہو سکتے ہیں. تو یہاں کسی لیڈیز کے لیے یا بچوں کے لیے، دیکھیں انسانی ضرورت ہوتی ہے ہر چیز کی نا، تو آپ تھوڑا سا ان کو اکاموڈیٹ کر لیں. کوئی ایک آدھے دن ہے، ابھی دیکھیں عام طور پہ ادھر 3,000 کا کمرہ مل جاتا ہے، انہوں نے 40,000 50,000 اس طرح کے انہوں نے وہ کیے ہیں. تو یہ کہاں کی انسانیت ہے؟ تو یہ ہر دفعہ ہی ہوتا ہے. حکومت کو بھی چاہیے کہ کوئی ایسے اقدامات کریں، اور کم از کم ان کی پٹرولنگ جو سی ہے نا وہ ضرور ہونی چاہیے. پٹرولنگ نام کو ہے ہی نہیں تھی، تو یہ ہے. تو پٹرولنگ نام کو ہی نہیں تھی، نہ ہی حکومت کے کوئی ایسے بندے تھے کہ ان کو کوئی گائیڈ کر سکیں. اور اگر آپ ایک لائن میں آپ کی ٹریفک چلتی رہے
तो कोई मसला नहीं है कि वो हो। और दूसरा, हमारे आवाम को कार्बन मोनोऑक्साइड का पता ही नहीं है कि जनाब ये कितनी ज़हरीली गैस है, कि जनाब आपने हीटर जला के और जनाब वो एग्जॉस्ट बंद कर दिया, तो जाहिर सी बात है वो तो होना है। तो मैं कहता हूँ कि आवाम की भी और हमारी हुकूमत की, दोनों की ज़िम्मेदारी बनती है कि इसका। थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया। जी नाजरीन, आपने सुना, लोगों का कहना था कि हुकूमत के साथ साथ अवाम की भी ये ज़िम्मेदारी बनती थी कि वो, अगर हुकूमत ने बता दिया था कि हालात वहाँ पे ठीक नहीं है, वहाँ पे मौसम ऐसा हो चुका है कि वहाँ पे कोई भी नहीं जाए, तो उसके बावजूद अवाम भी वहाँ पे गई, और साथ साथ हुकूमत की भी कह रहे हैं कि ज़िम्मेदारी बनती थी कि हुकूमत भी उनको सही तरह गाइड करे, और साथ साथ जो होटल इंतज़ामिया है उनका भी कसूर है, क्योंकि वहाँ पर उनको इनके साथ एक राब्ता बरकरार रखना चाहिए था, उनको ऐसी जगह फ्राहम करनी चाहिए थी, होटल कम से कम रेट में उनको देने चाहिए थे ताकि लोग वहाँ पे स्टे कर सकें। उम्मीद है आपको ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। देखते रहें स्टार जैनिक। अल्लाह हाफ़िज़।